अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह जो दुआ हम आपको बताने वाले हैं, इस दुआ को अगर कोई भी इंसान रोज़े की हालत में इफ्तार से पहले पहले कम से कम 7 मरतबा दिन में किसी भी टाइम थोड़ा टाइम निकालने के बाद अगर कोई भी इंसान सिर्फ दिल से सुन ले तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजल व करम से सिर्फ सुनते सुनते उसकी तमाम परेशानी ख़त्म हो जाती है। कैसी भी दिक्कत, कैसी भी परेशानी, कैसी भी बीमारियों में गिरफ्तार हो, चाहे कारोबार में दिक्कत हो, कारोबार में बार बार लॉस होता हो, किसी भी किस्म की कोई रुकावट आती हो, जादू टोना लग चुका हो या कोई दुश्मन पीछे पड़ा हो, दुश्मन से हिफाजत के लिए, कारोबार में खैर बरकत के लिए और जादू टोना से बचने के लिए, अगर जादू टोना हो चुका है तो उसके काट के लिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोग दिल से सिर्फ इस दुआ को 7 बार कम से कम सुन लें। अल्लाह के हुक्म से सिर्फ 7 बार सुनने ही से आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। इस दुआ का नाम है दुआए गंजुल अर्श। इस दुआ को सुनने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, कभी उसके घर में नौसत नहीं आती, कभी किसी किस्म की तंगी नहीं आती, न रिस्क में तंगी, न मालो दौलत में तंगी, न पैसे में तंगी। दोस्तों, इस वक्त रमज़ान मुबारक का बहुत ही बाबरकत महीना चल रहा है। आप लोग जितना ज़्यादा हो सके कुरान पाक की तिलावत कर लें, प्यारी प्यारी दुआओं को सुन लिया करें। अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखने के साथ साथ आप कुरान करीम को सुना करें, दिल से सुना करें, दुआओं को सुना करें। इंशाअल्लाह हमारा मुक़द्दर ज़रूर चमकेगा। कुरान पाक का एक हर्फ सुनने में अल्लाह पाक 70 गुना ज़्यादा सवाब अता फरमाता है। तो ये दुआ है, ये कुरान पाक के अंदर हालांकि मौजूद नहीं है, लेकिन किसी आशिक ने इस अंदाज से अल्लाह पाक की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की है। इसमें बहुत ही प्यारे अल्फाज बयान किए, अल्लाह पाक का जिक्र बयान किया है। तो आप लोग दिल से इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सदक़े जारिया समझकर तमाम लोगों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आइए अब दोस्तों, इन्हीं तमाम फजीलतों के साथ हम सुन लेते हैं उसी दुआ की तिलावत को जिसका हमने आपके सामने जिक्र किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल जब्बार, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रऊफिर रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल गफूरिर रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल करीमिल हकीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल क़विय्यिल वफ़ी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल लतीफ़िल ख़बीर, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानस समदिल मअबूद, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल गफूरिल वदूद, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल वकीलिल कफ़ील, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रक़ीबिल हफ़ीज़, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानद दाइमिल क़ाइम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मुह्यिल मुमीत, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल ख़ालिक़िल बरी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अलीय्यिल अज़ीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल वाहिदिल अहद, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मुमिनिल मुहैमिन, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हसीबिश शहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हक्की हलीमिल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अव्वलिल क़दीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अव्वलिल आखिर, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल ज़ाहिरिल बातिन, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल कमीलिल मुतआल, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल क़ादिल हाजात, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रहमानिर रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हान रब्बिल अर्शिल अज़ीम।
لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان قريب الحسنات. لا إله إلا الله سبحان ولي الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان الجلال المبين. لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص. لا إله إلا الله سبحان صادق الوعد. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان علام الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله سبحان ستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان الغفران المستعان. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الستار. لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر. لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران الحليم. لا إله إلا الله سبحان ربي العالى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله
سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله سبحان الباري المصور. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر. لا إله إلا الله سبحان الله عما يصفون. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح. لا إله إلا الله سبحان ذي الآلاء والنعماء. لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله نوح نجي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين حبيبنا وسيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.